प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है जिसको सुनकर दिल फट सा जाता है। ये पाकिस्तान जिसकी बुनियाद इस्लाम है, जिसका नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लाम भी है, जमहूर भी है और पाकिस्तान भी है। इस पाकिस्तान में जो जुल्म हो रहा है, इस पाकिस्तान में जो फस्तायत जारी है, वो आप एक गुज़िश्ता अरसे से 9 अप्रैल के बाद आप देखते आ रहे हैं। एक आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, इस हवाले से बताता हूँ। 9 साला बच्ची को घुटने से पकड़कर घसीटा गया। वजह यह है कि इसके वालिद, इसके चचा तहरीके इंसाफ के हैं, इसके चचा तहरीके इंसाफ के MNA हैं। तो घुटने से पकड़कर घसीटा गया और पूछा गया कहाँ है तुम्हारे वालिद। ये वाक़या इस्लामाबाद में हुआ है। इस वाक़े के हवाले से आपको बताता हूँ। इस वाक़े के हवाले से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की तमाम क़यादत इकट्ठी बैठी है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और क्या बातें की हैं ये भी आपको बताता हूँ। इसके अलावा कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान का अहम केस है, अहम केस की समाअत है और ये इमरान खान की बरीयत का केस है। इस केस में क्या अपडेट होती है और कल तहरीक इंसाफ का क्या प्लान है ये भी आपको बताता हूँ। सो करते हैं आज का व्लॉग शुरू। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और कमेंट करना है। जो भी आप समझते हैं ये जो इस्लामाबाद में हो रहा है या जो जुल्म हो रहा है, जो फस्तायत है, जो जबर है, जो अभी तक जारी है, इस हवाले से अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है। पहले एक वाक़े के हवाले से बताता हूँ जो सुनकर दिल फट सा जाता है। क्यों? क्योंकि हम भी बहनों वाले हैं। क्यों? क्योंकि हमारी भी भाभी हैं। क्यों? क्योंकि हमारी भी माँ है। और इस तरह आप जो सुन रहे हैं, आप तमाम लोग माँ बेटी वाले, बहन वाले हैं। आज खामोश रहे तो ये जो आग है ये अपने घर तक आएगी। ये वाक़या इस्लामाबाद में हुआ है। इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के एक MNA हैं हाजी इम्तियाज़ चौधरी, जो मंडी बहावलदीन से तहरीक इंसाफ की तरफ से MNA मुंथी हुए, एक बड़ी अक्सरियत के साथ इलेक्शन जीते। उसके बाद जब आइनी तरमीम की बारी आई, आइनी तरमीम की बारी के वक्त उन पर जोर डाला जाने लगा, उन पर जोर दिया जा रहा था कि आप आइनी तरमीम के लिए वोट दें। इससे पहले भी इस्लामाबाद वाले उनके घर में रेड हुई, उनके मुलाजमीन पे तशद्दुद हुआ और वो फुटेज सामने आई, वो हम यहाँ चला नहीं सकते, वायलेशन आ जाएगी। जिस तरह उन्होंने जब अपनी कमीज़ उतारी, अपनी शर्ट उतारी और तशद्दुद दिखाया, इस तरह बेतहाशा तशद्दुद किया गया। आइनी तरमीम तो हो गई है, अब क्या वजह है? क्या 27वीं आइनी तरमीम करना चाहते हैं, जिसका जिक्र मौलाना फजल रहमान ने किया, जिसका जिक्र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने किया, जिसका जिक्र हुकूमती पार्टी कर रही है कि जो चीज़ें 26वीं आइनी तरमीम में नहीं हुई वो 27वीं आइनी तरमीम में करवा लें। तो ये वाक़या है कल रात का और आज ये वाक़या रिपोर्ट हुआ है। कल रात में हाजी इम्तियाज़ चौधरी के इस्लामाबाद वाले घर में रेड होती है, जो उनकी बाबी कह रही हैं। ये अल्फाज मेरे नहीं, ये उनकी बाबी के अल्फाज हैं कि उनके घर में रेड होती है। 2-3 गाड़ियों पे लोग आते हैं और सिविल में लोग आते हैं, मास्क पहने होते हैं, घर में घुस जाते हैं और घर में घुसकर मुलाजमीन से पूछते हैं कि कहाँ है इम्तियाज़, कहाँ है एजाज़, ये लोग कहाँ हैं। तो उन्होंने कहा कि हमें नहीं पता कहाँ पर हैं, वो एक लंबे अरसे से घर नहीं आ रहे। तो उन पर तशद्दुद करने लग गए। उन्होंने कहा कि घर में और कौन कौन है, तो उन्होंने कहा कि उनकी फैमिली है, उनकी अहलिया है, उनके बच्चे हैं। तो तीसरे पोर्शन पे उनका घर होता है। ये तमाम लोग वहाँ जाते हैं और वहाँ जाकर उन्हें पकड़ कर घसीटते हैं। ये हाजी इम्तियाज़ चौधरी की बाबी, हाजी जो एजाज चौधरी एजाज हैं, उनकी अहलिया ये बता रही हैं कि उनके कमरे में घुस जाते हैं कि 9 साला बच्ची को घुटने से पकड़कर, मतलब टांग से ऐसे पकड़कर घसीट के लेके गए हैं, घसीट कर कमरे से बाहर निकाला है। 11 साला बच्चा जो बेड पे सोया हुआ था उसे ऐसे बेड से नीचे गिराया है। ये पाकिस्तान है, ये वो पाकिस्तान है जिसकी बुनियाद इस्लाम पे बनी थी। ये वो पाकिस्तान है जिसकी बुनियाद ही इस्लाम है। 11 साल बच्चे को गिराया जाता है, 9 साल बेटी को। ये तस्वीर आप देख सकते हैं, 9 साल बच्ची जिसको सियासत का नहीं पता होगा, इसको नहीं पता होगा MNA क्या होता है, MPA क्या होता है, हुकूमतें क्या होती हैं, इसको नहीं पता होगा कि सियासत में क्या किरदार होते हैं, इसको नहीं पता होगा इस्टेब्लिशमेंट क्या होती है, इसको नहीं पता होगा जुडिशरी क्या होती है, इसको नहीं पता होगा ब्यूरोक्रेसी क्या होती है। और इस हमारी नन्ही सी बेटी को, इस नन्ही सी कली को, एक फूल नुमा कली है जिसे
ٹانگ سے پکڑ کر گھسیٹا گیا اور کمرے سے باہر لے کر گئے اور پوچھتے رہے تمہارے والد کہاں ہیں، تمہارے تایا کدھر ہیں، تمہارے چچا کدھر ہیں، یہ ان سے پوچھتے رہے، لیکن اس بیچاری کو کیا پتا ہوگا۔ اور پھر 11 سالہ بچے کو بیڈ سے نیچے گرایا گیا۔ جو بھی آئے، مطلب جو ریڈ کیا کہ آپ کسی کی فیملی کے، آپ کی کوئی فیملی نہیں، آپ کے گھر میں کوئی ماں نہیں بستی، کوئی بیٹی نہیں، کوئی بہن نہیں، اب اپنے ساتھ بھی یہ کرتے ہیں، اتارا بس کر دیں۔ یہ ظلم ہے، سراسر ظلم ہے۔ دیکھیں میاں عمار، ننھا بچہ اپنے والد کو پکارتا رہا، اس دنیا سے چلا گیا۔ میاں عمار کے ساتھ جو ہوا سب نے دیکھا، ذل شاہ کے ساتھ جو ہوا سب نے دیکھا، موزم گوندل کے ساتھ جو ہوا سب نے دیکھا۔ 3 بچے پاس کرے تھے، مجھے آج بھی وہ واقعہ یاد ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ اس طرح بہت سے واقعات ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں کے سامنے جو ان کے والد کے ساتھ کیا گیا۔ میاں فیاض چچر، ان کے 16 سالہ بیٹے کے ساتھ جو کیا گیا وہ بھی رپورٹ ہوا کہ جس طرح یہ جو ماس ہوتا ہے یہ کھینچا گیا۔ اور آج یہ واقعہ رپورٹ ہوا ہے کہ 9 سالہ بچی کو ٹانگ سے پکڑ کر گھسیٹتے رہے۔ اور یہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، یہ تصویر دیکھ سکتے ہیں، یہ وہ بچی ہے، یہ معصوم سی بچی۔ کوئی بھی شخص یہ کہیں اس کو کچھ پتا ہوگا، سیاست کا نہیں پتا ہوگا، اور اس کے ساتھ یہ ظلم کیا گیا، اس پاکستان میں ظلم کیا گیا۔ آج اس پاکستان کے ادارے کہاں پر ہیں؟ آج عدالتیں کہاں پر ہیں؟ عدالتیں بلا کر کیوں نہیں پوچھتی کون لوگ تھے، کون آئے تھے، اور انہیں بلا کر کیوں نہیں پوچھا جاتا؟ یہ اس ملک کا دستور ہے، اور یہ جو ایک روش اختیار کی جا رہی ہے، بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ آگ ہر ایک کے گھر میں آئے گی، اس سے پہلے آپ تمام لوگ جاگ جائیں، اٹھیں، نکلیں، باہر نکلیں۔ اب تحریک انصاف کیا کرتی ہے یہ تو دیکھا جائے گا۔ یہ واقعہ آج رپورٹ ہوا ہے اور بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس قدر نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ نے کسی کو گرفتار کرنا ہے تو ٹھیک، لیکن گھروں میں گھس کر 4 دیواری کا تقدس پامال کر کے، اس طرح بچوں کو ذلیل کر کے، اور پھر حاجی امتیاز چودھری کی جو بابی ہیں جن کے بچوں کے ساتھ یہ کیا گیا، وہ کہتی ہیں کہ مجھے ننگے سر، یعنی دوپٹہ سر پہ نہیں تھا، اور ننگے پاؤں تیسرے پورشن سے گھسیٹ کے نیچے لے کر آئے اور مجھ پہ تشدد کرتے رہے۔ یہ آج واقعہ رپورٹ ہوا ہے، دیکھتے ہیں اس حوالے سے اب کیا ہوتا ہے، لیکن یہ ظلم ہے، ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ باقی میں آپ کو بتاتا ہوں 29 اکتوبر یعنی کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں بشرا بی بی اور عمران خان کے بریت کے کیس کی اہم سماعت ہے، اور یہ بہت اہم کیس ہے، انہیں بری کیے جانے کا یہ کیس ہے، اور کل اس کی سماعت ہونی ہے۔ لیکن کل تحریک انصاف نے اپنے تمام اراکین کو اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچنے کا کہہ دیا ہے کہ تمام اراکین اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے اور وہاں پہنچ کر اپنی حاضری یقینی بنائیں، کیونکہ اہم کیس ہے، اور تحریک انصاف کی خواتین کو بھی کال دے دی گئی ہے کہ آپ سب نے وہاں پہنچنا ہے۔ تو کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک تو اہم کیس ہے، دوسرے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک میلہ ہوگا، لوگ عمران خان سے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے پہنچے ہوں گے، لوگ بشرا بی بی سے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے پہنچے ہوں گے۔ اب سوشل میڈیا پہ ایک اور ٹرینڈ جاری ہے کہ تحریک انصاف کو 4 لاکھ لوگ چاہیے، یعنی اگر 2، 3، 4 لاکھ لوگ باہر نکل آئے تو عمران خان باہر آئیں گے۔ اور آج شیخ وقاص اکرم نے کہا ہے کہ وہ بھرپور کوشش کریں گے، ہر ممکن کوشش کریں گے۔ وکلا سے کہہ دیا گیا ہے، جو مریم نواز نے دھمکی لگائی ہے کہ عمران خان ختم شد، یعنی عمران خان کو ختم کر دیا جائے گا، اس طرح کی بات کی ہے انہوں نے، تو شیخ وقاص اکرم صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان کو کے پی کے لانے کے لیے کوششیں تیز کر دی گئی ہیں، جلد کے پی کے لایا جائے گا۔ اب عمران خان کی رہائی کے حوالے سے تحریک انصاف کیا پلان بناتی ہے، کیا لاہمل بناتی ہے، کیا کرتی ہے، یہ دیکھا جائے گا، کیونکہ ڈی چوک کا جو احتجاج ہوا اس کے بعد اب ایک جلسہ ہونا تھا جو 1 تاریخ کو ہونا تھا، وہ ملتوی ہو گیا ہے، وہ 8 تاریخ کو ہوگا۔ اس کے بعد تحریک انصاف مزید جلسے کرے گی، لیکن کیسز کا کیا ہوتا ہے، رہائی کا کیا ہوتا ہے، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔